वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नासिर भट्ट साहब, जब हम पार्लियामेंट जाते हैं तो फर्स्ट फ्लोर पर एक म्यूजियम मौजूद है जहां पर कुछ एफिजीज, कुछ पुतले मौजूद हैं, इंसानी मुजस्समे मौजूद हैं। जुल्फकार अली भुट्टो बैठे हुए नजर आते हैं, शाह अहमद नूरानी, मुफ्ती महमूद, हफीज पीरजादा और बड़े स्टॉलवर्ड्स पार्लियामेंटेरियंस। और वहां पर लिखा हुआ है कि ये आइन बना रहे हैं मुल्क का 1973 का। तो वो म्यूजियम जो है उसमें जब ये 26वीं आईनी तरमीम का हम तस्करा करेंगे तो हम उसमें क्या तस्वीर लगाएंगे या क्या पुतले लगाएंगे, ये कहाँ बैठकर किसने बनाई, कौन से पार्लियामेंटेरियंस थे जो सर जोड़कर बैठे हुए में नजर आ रहे हों। तो हम उस म्यूजियम में मैं पूछना चाहता हूं कि क्या लगाएंगे कि ये अशखास हैं जो ये तरमीम बना रहे हैं। देखिए बात सुने, उस वक्त भी कानून जब बना था 1973 में, जुल्फकार अली भुट्टो साहब ने जो कानून, तो सब सियासी जमातें इकट्ठी होकर उन्होंने एक फैसला किया था। तो आप इस चीज़ पे तो आपको बड़ा अप्रिशिएट करना चाहिए कि इस हुकूमत ने, आप जो कल आपने देखा कि उसमें जब मौलाना साहब और मेरा ख्याल है को 12 साढ़े 12 तक वो कमेटी बैठी रही जिसमें पीटीआई के नुमाइंदे भी थे, लीडरान थे, मौलाना साहब भी थे। तो नंबर पूरा ना होने पर शुरू हुआ ना प्रोसेस। नहीं देखे ना, आपने तो अप्रैल देखे आप ये कह रहे थे मेरे भाई कि जी उनको पता कुछ नहीं था, तो मौलाना साहब ने कहा जी ये एक्सटेंशन वाली बात खत्म कर दे। तो इसका मतलब मौलाना साहब के सामने वो मुसवदा पड़ा हुआ था तो उन्होंने उसमें ये बात की ना, और चीजें भी उन्होंने कही। अगर कल तरमीम पेश हो जाती, जुडिशियल पैकेज पेश हो जाता, क्या आप उसके हक में वोट देते? देखें, क्या आप उसके हक में वोट देते? मेरी बात सुनिए, मैं एक छोटी सी बात कर रहा हूं कि हमने एक बात की थी कि जो मुसवदा तैयार हो रहा है वो असेंबली में पेश किया जाएगा। सर, अगर कल ये ड्राफ्ट ले हो जाता और इस पर वोटिंग होती, क्या आप उसके हक में वोट देते? देखिए ना, बिल्कुल अगर ये ड्राफ्ट पास हो जाता, अपोजिशन भी बैठी हुई थी, मौलाना साहब ने हमें कहा था कि ये हमारा वो साथ देंगे। सर, आप उसके हक में वोट देते या आप हुकूमत की लाई हुई तरमीम के हक में आप वोट देते? बिल्कुल देते वोट। आप वोट देते तो क्या हुकूमत के अशखास ने, अहम तरीन आपको बताया था बहैसियत पार्लियामेंटेरियंस, बहैसियत लेजिस्लेटर, कि हम ये आईनी तब्दीली लाना चाह रहे हैं इस मुल्क में? आपने सुना नहीं वज़ीर कानून जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने बात की कि जो चीज आपने जो पूरा ये मुसवदा तैयार हुआ, आपने उसके फेवर में वोट देना था। क्या आपको हुकूमत ने, आपकी अपनी हुकूमत ने आपको बताया था कि मैं आपसे इस पे वोट ले रहा हूं? नहीं, देखिए मुसवदा जब आया असेंबली में पेश हुआ, हमें भी पता था कि ये क्या चीजें आ रही हैं। बाकी आज जब मौलाना साहब के पास ये पहली चीजें गई, मैं आपको बात बताऊं। देखिए, क्या आपको हुकूमत ने, आपकी हुकूमत ने बताया कि आर्टिकल 8 में हम ये तब्दीली लाएं? देखिए, हमें ये पीएम साहब ने, आपको पता है 2 दफा वहां बुलाया, ये बात हुई कि इस तरह एक आईनी तरमीम आएगी, इसमें ये चीजें होंगी। हम वहां बैठे थे, हमने सुना, और जाहिर है उन्होंने क्या बताया, देखे ना कि मुझे आप बताएं कि अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले, अगर वो बिजली के भी फैसले वो करेंगे, खंबे लगाने के भी फैसले वो करेंगे, वो मरियम साहबा ने मोटर बाइक दिए कि स्टूडेंट को देने जा रहे हैं, तो वो कोई चला गया, उसने जज साहब ने कहा जी मोटर बाइक ना दे, ये लड़कियों के कॉलेज में जाते हैं बच्चे, तो ये ना दिए जाए। मुराद ये है कि अदलिया को अपना काम करना चाहिए, हुकूमत को अपना काम करना चाहिए, कानून असेंबली बनाती है। सर, आपको मैं तो इस बात से कंसर्न ही नहीं हूं। आप मुझे सिर्फ ये जवाब दे दें, मेरे इत्मीनान के लिए, लोगों के इत्मीनान के लिए ये काफी होगा कि क्या सेनेटर नासिर भट्ट साहब, जिन्होंने इस तरमीम के हक में अगर कल पेश हो जाती वोट देना था, क्या उनको उनकी हुकूमत ने यह बताया था कि मुल्क के आइन में ये बुनियादी तब्दीलियां की जा रही हैं? क्या आपको मालूम था? मैंने आपको बताया कि 2 दफा हमें बुलाया, सब MNA सेनेटर्स को हमें एतमाद में लिया, हमें आर्टिकल 17 में किस तब्दीली का मैं बताऊं, उन्होंने हमें बताया कि ये जो एक आईनी तरमीम आ रही है, इसके लिए ये जो मुसवदा तैयार हो गया, उसकी बातें हमें उन्होंने चंद बताई कि इस तरह हो रहा है। बाकी कोई एक बात जब आप, क्योंकि हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक मुस्लिम लीग नून, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्या दीगर जमातें, सब लोग ला इल्म थे कि एग्जैक्टली क्या तब्दीली। क्या आपको ये मालूम था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस नहीं बल्कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का चीफ जस्टिस अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहलाएगा? एक बात याद रखें, जब जमात, एक जमहूरी जमात होती है ना, सियासी जमात का लीडर जो होता है, वो जब अपने लोगों को इत्मीद में एक फैसला करता है तो फिर उसको
सब लोग ये कहते हैं कि जो आपने करना है, बेहतर करना है, वो ज़ाहिर है हमारा लीडर कौम के लिए, अवाम के लिए बेहतर कर रहा था। और जब मैं वकील नहीं हूं, मैं हम जब अपने घरों में खाना बनाते हैं तो हम ये एहतियात रखते हैं कि कोई ब्लड प्रेशर का पेशेंट है तो नमक कम कर दें, कोई मैदे का पेशेंट है तो मिर्च मसाला कम कर दें। आप मुल्क का आइन बना रहे हैं, घर के खाने से ज्यादा एहतियात कर लीजिए उसके लिए। देखिए आपके लेजिस्लेटर्स को अगर यही नहीं बताया गया कि क्या तब्दीली, बताया गया। एक बात है कि एक चीज को मैं नहीं समझता, ठीक है, लेकिन उसके लिए एक वकील जो है वो भी हमारी जमात का ही है ना, लीडर ने उसको इजाजत दी है। और वो जब जो सारा कुछ, वो तो खुद कह रहे हैं मुझे मुसव्वदात मिला है। नहीं, कौन कह रहा है अभी मुसव्वदात? तारड़ साहब ने एक बात कही, कल तारड़ साहब का वाइडली रिपोर्ट हो गया हुआ। मुझे एक बात बताएं, फिर मौलाना साहब ने एक बात की, सर मैं बताऊं कि आप जी इसकी जो एक्सटेंशन है ये खत्म कर दें। उन्होंने कहा अच्छा जी खत्म करते हैं, बैठे इतनी 3 बैठक, तो आप मुझे बताएं, कोई भी किसी की भी एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए। तो ये मौलाना साहब को कैसे पता चला? मुसव्वदा उनके सामने था तो पता चला ना। उनके लोगों ने कहा कि हमें मुसव्वदा नहीं मिला। फैसल चौधरी साहब, आप मुझे ये बताएं कि ये कैसे हुआ? हमने खबरें सुनी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी हमायत कर दी है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की, वो भी चाहते हैं कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन जाए। अब मैं जब आर्टिकल 17 देखता हूं, 14 जुलाई की प्रेस कॉन्फ्रेंस याद होगी आपको, तारड़ साहब ने कहा था कि पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला किया है। तो आर्टिकल 17 ये कहता है कि वो एक रेफरेंस बनाएगी वफाकी काबीना और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भेजेगी, उस पर फैसला करेंगे। आपने जिस कोर्ट से एग्री किया है वो जो अब रेफरेंस है वो सुप्रीम कोर्ट के बजाय उस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के पास जाएगा जिसकी अपॉइंटमेंट का इख्तियार हुकूमत के पास है। तो आप लोगों ने किस तरीके से इस पर एग्री कर लिया? तो मेरे ख्याल आपकी तो गलत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की कभी कोई हमायत नहीं की, ना उस पर एग्री किया है। अच्छा, ये रिपोर्ट हो रहा था? ये रिपोर्ट गलत हो रहा था और इस पे जो अपना ट्वीट्स आई उमर अयूब साहब की और बाकी रहनुमाओं की भी, और ये हमारी जो लीगल कमेटी में भी ये सवाल उठा था, तो इस पे कैटेगोरिकली इसको मैं डिनाई कर रहा हूँ आपको पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कि किसी किस्म की जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है पीटीआई ने उसके साथ नहीं किया है। पीटीआई का बुनियादी तौर पे जो स्टांस है, जो लीगल स्टांस भी है, जो पॉलिटिकल स्टांस भी है, वो ये कहते हैं कि ये हुकूमत जो है ये फॉर्म 47 की जो हुकूमत है और जो इलेक्शन है वो ये जीते नहीं है। और इलेक्शन में जो सबसे बड़ा एलिगेशन इस वक्त इलेक्शन कमीशन को फेस करना पड़ा, जिस पर रेफरेंसेस भी फाइल किए हैं, वो ये कह रहे हैं कि जी ये एक इलेक्शन का फ्रॉड हुआ है और जो फ्रॉड इलेक्शन है इसको काजी फाइज साहब जो है इलेक्शन कमीशन के तवसत से उसको सेफ गार्ड कर रहे हैं। लिहाजा जो काजी साहब का आप देखिए कल जो इन बातों को तो छोड़ दीजिए, जो काजी साहब के अपने वकला हैं फैसल सिद्दीकी साहब और मुनीर मलिक साहब, जो कि हमारी लीगल फ्रेटर्निटी में बड़े रिस्पेक्टेड लोग हैं, उन्होंने और दूसरे लोगों ने कल काजी साहब को ये कहा है कि वो स्टेप डाउन करें और अपनी ज़ात की बेहतरी के लिए अपनी ज़ात को फोकस करके आज जो इदारा जाती तबाही है वो ना होने दें, जिसका जो एहतमाल है। इट्स हाई टाइम के जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन हो जाए, जैसे काजी साहब का तो खैर 80-88 दिन पहले हो गया था। देखिए ये फैसला मेरी नज़र में तो ज़ाहिर हुकूमत ने करना है, लेकिन जो इस वक्त क्योस है मैं समझता हूँ कि इसकी सबसे बड़ी विक्टिम जो मौजूदा हुकूमत है, और वो शायद रियलाइज़ नहीं कर पा रहे हैं कि जो इस वक्त सारी हर्जा सराई है, फिंगर पॉइंटिंग है, वो इनके ऊपर हो रही है। और ये बेहतर है, देखिए अदालतों से लड़ना जो है वो कभी भी बेनिफिशियल नहीं होता, ख़ासकर पॉलिटिशियंस के लिए। अदालतों के फैसले बाज़े पसंद आते हैं, बाज़े नहीं पसंद आते, लेकिन यही तो वो जजेस थे, ये अदालत थी जिन्होंने कासिम सूरी साहब की जो रूलिंग का फैसला दिया था, जो कि स्क्वेयरली जिसके बेनिफिशियल पिछले PML नून थी और PDM गवर्नमेंट थी। तो इशू ये होता है कि अगर आप जजमेंट टू जजमेंट, ऑर्डर टू ऑर्डर कोर्ट को देखना शुरू करेंगे तो फिर तो मामला नहीं चलेगा। देखिए ज़ाहिर है मेरी नज़र में तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले हुकूमतों को पसंद नहीं आने चाहिए, बिकॉज ये रोल है अदालत का कि वो जब ताकतवर को रोकेगी और अगर वो गलत कर रहे होंगे तो उसमें जो है अपना जो है अदालत इंसर्ट करेगी। ये बात ठीक है कि हमारी अदालतों ने बहुत ज़्यादा पॉलिसी मैटर्स में इंटरफेयर किया है,
یہ فیکٹ ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. جیسے آپ ریکوٹیک کا معاملہ ہے, اس میں پاکستان کو اربوں ڈالرز کا نقصان ہوا, جن صاحب کی معاملہ تھا, LNG والا بہت سارے معاملات تھے. بات یہ ہے کہ وہ اس کو, لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ اگر آپ کو کوئی ڈسین پسند نہیں آئے گا تو آپ ادارے کے اوپر چڑھ دوڑیں گے, ادارے کو آپ ختم کر دیں گے. دیکھیے, آپ کو سب سے پہلے پولیٹیکل لیجیٹیمیسی جو ہے وہ کرائسس ہے. گورنمنٹ کو یہ ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت ان کو جو کرائسس ہیں, پہلے سب سے زیادہ پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کریں گے تو اس کا سولوشن ہوگا. دیکھیے, کسی اور کے کندھوں کے اوپر بندوق رکھ کے چلانا آسان ہوتا ہے. اس کی رسپانسبل وہ پولیٹیکل پارٹیز ہوں گی, آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں, ان کو یہ جواب بھی کرنی پڑے گی. دیکھیے, ایک جو ہمارا موقف یہ ہے کہ ایک کانسٹیٹیوشنل بریچ ہے رائٹ فرام پنجاب اور KP کے الیکشنوں سے. یہ بریچ آن گوئنگ ہے. پہلے بندیال صاحب کی کورٹ تھی, اس کی فیصلے نہیں مانیں گے, ان کے خلاف ایک یلغار کی گئی, جلسے کیے گئے. بندیال صاحب نے کمزوری دکھائی, جس کا خمیازہ جو ہے وہ آج کی سپریم کورٹ کر رہی ہے. سپریم کورٹ کے ججز نے اس وقت بھی ادارے کو جو ہے ملحوظ نہیں رکھا. سو یہ پرابلمز جو ہوتی ہیں, دیکھیے اداروں کی لڑائی جو ہے اس میں سفر تو عوام کر رہی ہے. دیکھیے, اس وقت پاکستان میں جو معاشی بحران ہے, پاکستان میں ایک پولیٹیکل عدم استحکام ہے, اس کے اوپر آپ نے ایک آئینی بحران کھڑا کر دیا ہے. تو اس کا نقصان کہاں ہوگا؟ بحران ہے, بحران در بحران ہے. اور اس کو حل کرنے کے لیے اب میاں نواز شریف صاحب ہیں, ان سے ایکسپیکٹیشن تو ہوتی ہے. مجھے وہ پاکستان کے 3 ٹائم پرائم منسٹر ہیں, سب سے سینئر سیاستدان ہیں, ان کا ایک پولیٹیکل ویژن ہے ان کو. اور جب مطلب یہ جو سارے آئینی ترمیم کے لیے ووٹ ڈالنے بھی آ گئے تھے, اور سنا تھا کہ وہ مولانا کو منانے بھی جا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ اب دیکھیے, ان سب کی موجودگی میں تو کوئی آدمی ایسا نظر نہیں آ رہا نا جو کہ یہ کرائسس کو ریزالو کرے. صحیح, ٹھیک ہے. اب کسی نے ریزالو بھی کرنا, آخر پاکستان کے معاملات ہیں. پاکستان کوئی ایک پارٹی کا, ایک شخص کا, ایک لیڈر کا یا کسی دھڑے کا تو ہے نہیں, سب کا ہے. پاکستان رہے گا تو سیاست بھی ہوگی, آرمی بھی ہوگی, عدالت بھی ہوگی, پارلیمنٹ بھی ہوگی. اگر خدا نہ خواستہ جس طرح سے معاملات چلائے جا رہے ہیں, اس کے نتائج اچھے نہیں. صحیح. شہباز کھوسہ صاحب, ایک تو مجھے یہ بتائیں, آپ کے خیال میں پھر وہ پارلیمنٹ کے فرسٹ فلور پر میوزیم میں ہمیں کیا لگانا چاہیے؟ نمبر کیسے پورے ہو رہے تھے, اس کے لیے کیا تصاویر ہوں گی, اور آئین بنانے والے جو ہیں ان کی کیا تصاویر یا مجسمے لگائے جائیں گے؟ دوسرا, بٹ صاحب تو آپ کی بات سے بالکل ایگری نہیں کر رہے. آپ نے کہا کہ پروسیس فالو نہیں ہوا, مشاورت نہیں ہوئی. بٹ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہی آئینی جمہوری طریقہ تھا اور ہم ایک جمہوری جماعت ہیں اور تمام پروسیس فالو ہو رہا تھا, اپوزیشن کو آن بورڈ لیا جا رہا تھا. ڈو یو اگری؟ یہ پاکستان کی یہ جو آپ میوزیم کی بات کر رہے ہیں, اس وقت جو پاکستان اپنی ہسٹری کے تاریخ ترین دور سے گزر رہا ہے. پاکستان میں پچھلے 2-2.5 سالوں میں اربوں روپے کی چوریوں کو کس طرح کور اپ کیا, یہ ایک شرمناک دور ہے. اور اس میں عدالتوں کا کیا رول رہا, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے نیچے, یہ بھی ایک شرمناک اور داغناک ٹائم ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں. اور جس طریقے سے پچھلے دنوں میں الیکشن ہوا, کس طریقے سے اس الیکشن کوئی تیس نیس پھیری گئی, یہ ایک شرمناک دور ہے. یہ ایک ایسا دور ہے کہ جہاں پر آپ ایک غریب آدمی سے پوچھیں تو اس کی تنخواہ سے زیادہ اس کا بجلی کا بل ہے, اور اس کی ان کو پرواہ نہیں ہے, اس کے لیے کوئی قانون سازی نہیں کی جا رہی. یہ ایک ایسا دور ہے جہاں ڈالر 300 روپے کو ٹچ کر رہا ہے, یہاں پر کوئی قانون سازی نہیں کی جا رہی, کوئی ایمرجنسی کام نہیں کیے جا رہے. یہاں پر کہا گیا کہ سرکاری اداروں کو جو کہ نقصان کر رہے ہیں ان کو یہ بیچیں گے, ان کو بیچنے کی جلدی ان کو نہیں ہے. ان کو جلدی نہیں ہے کہ یہ کیسے اخراجات کم کریں, منسٹریوں کو ضم کریں, ان کی ان کو جلدی نہیں ہے. صرف اپنے گھرتے ہوئے اور ڈوبتے ہوئے اقتدار کو طوالت دینے کے لیے یہ رات گئے بغیر کسی کو بتائے, لیجسلیٹرز کو بتائے, یہ لیجسلیشن کرنے کی کوشش کرتے ہیں جن کا ان کو خود نہیں پتا. بٹ صاحب کی میں ریسپیکٹ کرتا ہوں, مگر بٹ صاحب یہ بھی بتا دیں کہ اس میں کتنی ترمیم تھی تو میں سر جھکا لوں گا. یہ ایک شرمناک اٹیمپٹ کی گئی ہے, یہ وکلا کو اور عدالتوں کو ریلیٹڈ ہے. اس میں وکیل اور عدالت جو ہے نیسیسری تھے کہ ان سے کنسلٹیشن کی جاتی, بار ایسوسیشن ڈسٹرکٹ لیول سے ان کو ان پٹ مانگنی چاہیے تھی. ہمارا ایک ادارہ ہے جو کہ انڈیپینڈنٹلی کام کرتا ہے, جس کا سربراہ سینیورٹی کی بیس پر بغیر کسی لڑائی کے آٹومیٹکلی لگ جاتا ہے. آپ کو آج پتا ہے کہ آج سے 10 سال بعد چیف جسٹس کون ہوگا. یہ باقی اداروں کی طرح نہیں ہے جہاں پر نیچے جونیئر افسران کو اب جا کے آپ پروموٹ کر کے اپنی مرضی سے لگا دیتے ہو ایک ادارے کا چیف, اور وہ پھر ملک کی ایسی کی تیسی پھیر دیتا ہے.
اللہ کا واسطہ ہے کوئی ہوش کے ناخن کریں. اگر آپ نہیں کریں گے تو ہم اپنا دفاع کرنا جانتے ہیں, ہم سڑکوں پر بھی آ کر دفاع کریں گے, ہم عدالتوں میں بھی جا کے دفاع کریں گے, مگر ہم یہ بالکل نہیں ہونے دیں گے. یہ ایسی امینڈمنٹس کا پاس ہونا ایسے ہی ہے جیسے ہندوستان کی فوج پاکستان پر آ کر قبضہ کر لے. یہ عدلیہ انڈیپینڈنٹ ہے, عدلیہ جو ہے اس کی آزادی ہم نے وکیلوں نے خون دے کر لی ہوئی ہے. یہاں پر کراچی میں بھی وکیلوں کا خون بہا, آپ جانتے ہیں, یہاں راول پنڈی میں بھی وکیلوں کا خون بہا, آپ جانتے ہیں, کوئٹہ کی بار وکلا کے اور شہید وکلا کے خونوں اور ان کی تصویروں سے بھری ہوئی ہے. یہ آزادی ہم نے غریب انسان کے لیے لی, اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. ہم جب ججز کے آگے پیش ہوتے ہیں, ججز ہمارے کیسز خارج کرتے ہیں, ہمیں ان سے 100 شکایتیں ہوتی ہیں, مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کی گردنیں کاٹنے کو پہنچ جائیں. ہم سر جھکاتے ہیں. اگر عدالتوں کے فیصلے آپ کو پسند نہیں ہیں, آپ سر جھکائیں اور اپنے آپ کو بدلیں اور اپنے آپ کو قانون کے نیچے لانے کی کوشش کریں. یہاں پارلیمنٹ سپریم بالکل ہے, آپ کو بھی اپنی اداؤں پر دیکھنا چاہیے کہ آپ کے محلات بڑھتے ہی بڑھتے جا رہے ہیں اور یہ قوم دھستی جا رہی ہے. یہ قوم غربت کی سطح میں دھستی جا رہی ہے. قوم کے مسئلے حل کریں, اپنے محل بڑھانے کے طریقے نہ ڈھونڈیں. اس لیے چاہیں گے کہ یہ آپ اس کو دوبارہ پیش کرنے کی کوشش نہ کریں. اگر آپ اسی حرکت پہ رہیں گے تو وکیل ضرور باہر نکلیں گے اور وکیلوں کے ساتھ سول سوسائٹی بھی. صحیح. اچھا کھوسا صاحب مجھے بریک پہ آپ کی باتیں بڑی اچھی ہیں. آپ یہ بھی بتا دیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو چودھری افتخار صاحب تھے, ان کو بحال کس نے کیا تھا؟ کون نکلا تھا باہر سڑکوں پہ؟ آپ بتا دیں. اگر مجھے اجازت دیں نہیں میں بتاؤں نا, میں نے یہ بھی کبھی دیکھا کہ عدالتوں میں وکیل ججز کو مار رہے ہیں. آپ اپنے بھی ذرا دیکھ لیں, ان کو بھی ٹھیک کر لیں. اور باقی بات یہ ہے کہ جو اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں وہ بھی وکیل ہیں. اگر وہ لیجسلیشن کر رہے ہیں, کوئی مسودہ تیار کر رہے ہیں, تو وہ وکیل ہیں, ان کو بھی پتہ ہے. بات یہ ہے کہ کوئی بھی چیز اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا چودھری اپنا ثاقب نثار کیا کر کے گیا ہے. آپ نے بندیال صاحب کی بات کی, اب انہوں نے پنجاب اسمبلی کے ساتھ کیا اشر کیا, بنے ہوئے ایک وزیر اعلیٰ کو اٹھا کے دوسرے کو بٹھا دیا. تو ذرا اپنے گرمان میں بھی چیک کریں کہ عدالتوں کو بھی اگر ہر کام میں عدالتیں ہی شامل ہوگی تو پھر ہم سب گھر بیٹھ جاتے ہیں, وہی سارا کچھ کریں. کھوسا صاحب میں آپ کا جواب بھی لیتا ہوں اور بٹ صاحب سے بھی بریک سے واپس آئیں گے, گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رہے گا.